अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर गर्म है। मैं हूं सोनिया अदनान। नाजरीन, प्रोग्राम में सबसे पहले बात करेंगे, हमने देखा कि इमरान खान साहब गुज़िश्ता रोज तवील कयाम के बाद पेशावर से इस्लामाबाद पहुंच गए हैं और खबरें गर्म थी कि जो ही इमरान खान साहब इस्लामाबाद पहुंचेंगे उन्हें गिरफ्तार किया जा सकता है। लेकिन पीटीआई ने भी हुकूमत पर वाज़ेह कर रखा है कि गिरफ्तारी हुई तो सख्त रद्द-ए-अमल आ सकेगा। बल्कि इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के हवाले से उन्होंने कहा कि ये रेड लाइन क्रॉस करना होगी। हुकूमत ने, हमने देखा कि अभी तक इस हवाले से कोई एक्शन तो नहीं लिया, कोई कार्रवाई तो नहीं की, लेकिन वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह की जानिब से यह बयान दिया गया है कि जो ही इमरान खान साहब की राहदारी जमानत खत्म होगी, उनकी सिक्योरिटी पर मामूर जो लोग हैं उन्हीं के जरिए उनकी गिरफ्तारी भी की जा सकती है। यह अमली तौर पर किस हद तक मुमकिन है कि वाकई इमरान खान साहब को गिरफ्तार किया जा सकता है, इस पर प्रोग्राम के पहले हिस्से में बात करेंगे। इसके साथ साथ नाज़रीन, गुज़िश्ता रोज पीटीआई की कोर कमेटी का इजलास हुआ और खबरें ये हैं कि कल इस इजलास में लॉन्ग मार्च का जिक्र तक नहीं किया गया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से, बल्कि ये फैसला किया गया है कि पंजाब में जुलाई में होने वाले जो ज़िमनी इंतखाबात हैं इनमें भरपूर तरीके से इलेक्शन में हिस्सा लेने का फैसला किया गया है। तो क्या पीटीआई असम्बलियों में वापसी के लिए राजी हो गई है, इस पर जरा बात करेंगे, क्योंकि एक तरफ असम्बलियों में इस्तीफे, असम्बलियों का बाइकआउट किया जा रहा है और दूसरी तरफ ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा लेने की भी बात हो रही है। इस पर प्रोग्राम के पहले हिस्से में बात करेंगे नाज़रीन। इसके साथ साथ प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में बात करेंगे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में बीजेपी रहनुमा की गुस्ताखाना बयान पर हम देख रहे हैं कि एक तरफ मोदी सरकार को भारत के अंदर ही शदीद हजीमत का सामना है, हम देख रहे हैं कि सख्त रद्द-ए-अमल भारत के अंदर जो मुसलमान हैं उनकी तरफ से आ रहा है, और दूसरी तरफ पूरी उम्मत मुस्लिमा जो इस मुज़म्मती बयान है इसको लेकर सरापा एहतजाज है। पूरी दुनिया के मुसलमानों में गम और गुस्से की एक लहर पाई जा रही है। हमने देखा कि मुख्तलिफ जो मुसलमान ममालिक हैं उनकी जानिब से भारतीय जो अशिया हैं उनके बाइकआउट की मुहिम जोर पकड़ रही है। इसके साथ साथ पाकिस्तान की जानिब से भी शदीद इस हवाले से एहतजाज किया गया। भारतीय नाज़िमुल उमूर को दफ्तर खारजा तलब करके एहतजाजी मरासला भी थमा दिया गया और वाज़े किया गया है कि इस तरह के बयानात किसी तौर पर काबिल कबूल नहीं हैं। तो नाज़रीन, आज ज़रा इस पर बात करेंगे कि हमने देखा कि इस तरह के बयानात और भारत की जानिब से इस्लाम मुखालिफ मुहिम ये कोई पहला वाक़या नहीं है, बल्कि इससे पहले भी भारत की मुख्तलिफ रियासतों में इस्लाम मुखालिफ जो मुहिम है वहाँ पर मुसलमानों के साथ जिस अंदाज में जुल्म सितम किया जा रहा है, कश्मीर के अंदर जो जुल्म सितम के पहाड़ ढाए जा रहे हैं, क्या वक्त आ गया है कि तमाम उम्मत मुस्लिमा यकजान होकर भारत को एक वाज़ेह पैगाम दे और ऐसे जो किरदार हैं, जो घिनौने किरदार हैं, अब उनके खिलाफ ना सिर्फ मुज़म्मती बयानात बल्कि भारत को मजबूर किया जाए कि उनके खिलाफ कार्रवाई भी होनी चाहिए। इस पर भी बात करेंगे। और प्रोग्राम के नाज़रीन, आखिर में आज हमने देखा कि चेयरमैन ज्वाइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी ने वाज़ेह तौर पर कहा कि एटमी प्रोग्राम पर मन घड़त जो तबसरे हैं उनसे गुरेज करना चाहिए। अस्करी क़यादत की जानिब से दो टोक मौक़िफ़ अपनाया गया और कहा गया कि एटमी प्रोग्राम पर सिर्फ नेशनल कमांड अथॉरिटी रद्द अमल देने की मजाज है। तो ज़रा इस पर बात करेंगे कि हमारी न्यूक्लियर जो सलाहियत है, जो कि हमारे वतन के दिफा की ज़मानत है, अपने सियासी मकासद के लिए इस जैसे हसास मामलात पर तबसरे करना, उन पर बात करना कितना हसास है, ये इस सारी सूरत हाल पर बात करेंगे। और प्रोग्राम के पहले हिस्से में हमें ज्वाइन किया पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा शैला रजा साहिबा, और इसके साथ साथ लीगल शाखावर साहब भी प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले जरा कानूनी राय ले लेते हैं शाखावर साहब से। शाखावर साहब, पीटीआई ये समझती है अभी भी कि इमरान खान साहब को गिरफ्तार किया जा सकता है और उस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने यह भी कहा है कि ये रेड लाइन क्रॉस करना होगी, और राना सनाउल्लाह भी कह चुके हैं कि इमरान खान साहब को गिरफ्तार किया जा सकता है। तो सर, इस नौयत के मुकदमात हैं इमरान खान साहब पर, आपको लगता है कि गिरफ्तारी अमल में आ सकती है? जी सोनिया, मैंने जो FIR देखी है, कोई 14, 15, 16 FIR जो है जिसमें इमरान खान साहब को नामजद किया गया है, उसमें मेरा ख्याल है कोई 13 के करीब FIR है, जो कि 25 तारीख को जिस दिन इन्होंने लॉन्ग मार्च का और वहाँ पे डी चौक पहुंचने का ऐलान किया था, तो यहाँ पे लोकली इस्लामाबाद में जो मकामी रहनुमाओं ने जो रैलीज की और उसमें दफा 144 की खिलाफ वर्जी की और छोटी मोटी तोड़ मोड़ भी की, तो उसके ऊपर उन्होंने मकामी जो लोग हैं उनको कईयों को गिरफ्तार किया, कईयों को नॉमिनेट किया और उन पे ये मुकदमात बनाए। लेकिन उन FIR के आखिर में ये लिख दिया गया कि ये सब कुछ जो ये मकामी रहनुमा है या जिन लोगों को गिरफ्तार किया गया है, ये इमरान खान जो है
तहरीक इंसाफ के चेयरमैन और बाकी उनकी जो आला क़यादत है उनके नाम लिख के तो कहा गया कि ये उनके ईमा पर किया गया। तो इसका मतलब ये हुआ कि बहुत सारी जो मेजॉरिटी FIRs हैं उसमें तो उन्होंने इनको एयानत में या उनको उकसाने का इल्जाम है, डायरेक्ट इल्जाम उन पे नहीं है। और एक FIR जो है वो मेरा ख्याल है थाना शालीमार इस्लामाबाद की है, जिसमें उन्होंने दफा 505 लगाई हुई है। और भी दफात हैं जिनसे जुलूस करना और क्या नाम है, और वो है हेट्रेड क्रिएट करना दिफाई इदारों के खिलाफ, और इस तरह की वो दफात है। तो उसमें भी उन्होंने, आपने देखा है कि इमरान खान साहब ने उन तमाम मुकदमात में जिन की FIR आ चुकी हैं, वो मतलब में 14 के करीब है, वो पेशावर हाई कोर्ट से उन्होंने राहदारी जमानत जो है वो अप्लाई कर की हुई है, वो उनको मिल भी चुकी है 3 हफ्तों की। अब 3 हफ्तों में इमरान खान साहब ने जो इस्लामाबाद की मकामी सेशन कोर्ट्स हैं उसमें अपने आप को बाकायदा कबल गिरफ्तारी की जमानत की दरखास्त देनी पड़ेगी। पहले उनकी उबूरी हो जाएगी, फिर उस पर फाइनल बहस होगी, फिर वो कोर्ट डिसाइड करेगी कि इनको गिरफ्तार किया जाए या ना किया जाए। तो मैं ये समझता हूँ कि ये जो गवर्नमेंट ने बड़ा एग्रेसिव मोड में जो बातें शुरू की हैं कि उनको हम गिरफ्तार करेंगे, और मेरा कहना है कि वो उनको छोड़ दें अदालतों के ऊपर ही। ठीक है, आप कह रहे हैं अदालतों पे छोड़ देना चाहिए। हाँ, कि अगर अदालतें उनकी जमानत खारिज करती हैं तो कम से कम वो इनके जिम्मे नहीं पड़ेगा, वो तो अदालती एक प्रोसेस होगा। तो ऐसा कोई एडवेंचर मेरे ख्याल में नहीं करना चाहिए कि वो बहुत ज्यादा पुलिस फोर्स लेकर आप उधर धावा बोले, और एक पाकिस्तान में वैसे भी हालात बड़े खराब है, सियासी भी इक्तिसादी भी, तो इस चीज के हम मुतहम्मिल नहीं हो सकते। ठीक है, मजीद जो सियासी अदम इस्तेहकाम है इसके हम मुतहम्मिल नहीं हो सकते। लेकिन शाह खावर साहब, पिछले दिनों हमने देखा एक इंटरव्यू में इमरान खान साहब ने बात की जो एटमी प्रोग्राम से मुतालिक, और हमने देखा कि आज इस पर अस्करी क़यादत की जानिब से भी बड़ा वाज़ी और दो टोक मौक़िफ़ अपनाया गया। तो ज़ाहिर है गवर्नमेंट की जानिब से कहा गया था कि इन पर मुकदमात बनाए जाएंगे, इस हवाले से स्टेट मुखालिफ जो बयानात दिए गए। तो अब आपको लगता है कि ऐसे बयानात पर उन पर इस तरह के मुकदमात हो सकते हैं? और दूसरा सर, ये हमारे कानूनी निज़ाम में साबित करना आसान होगा इस तरह के मुकदमात अगर किए जाते हैं तो? देखिए, मैं समझता हूँ कि उनके बयानात के बेसिस के ऊपर ऐसे कोई सीरियस किस्म के मुकदमात नहीं बनाने चाहिए जो कि सेडिशन के चार्जेस उन पे लगाएं या एंटी स्टेट चार्जेस। ये मैं समझता हूँ कि सियासी लोगों के ऊपर ऐसी इल्जामात नहीं लगने चाहिए। ये मैं जरूर है कि हमारी जितनी भी सियासी लीडरशिप है, चाहे वो इमरान खान साहब हैं या कोई और है, अपोजिशन में है या गवर्नमेंट में है, वो हसास मामलात के ऊपर वो राय जनी कम ही करें तो बेहतर है। जिसपे जैसे कि न्यूक्लियर असासों के बारे में कोई भी अगर बात करता है और उसके बारे में कहता है कि उसको खतरा है, तो मैं समझता हूँ कि वो तो फिर एक गलत मैसेज पूरी दुनिया में चला जाएगा। हालांकि ऐसा नहीं है, हमारा एक पूरा एक सिस्टम है जो कि उसके पीछे बैठा हुआ है, उसमें SPD है, उसमें नेशनल कमांड अथॉरिटी है, चेयरमैन ज्वाइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी उसको देख रहे हैं। तो इसीलिए जरूरत महसूस हुई कि उन्होंने भी आज सबसे जो रिक्वेस्ट की कि इन हसास मामलात के ऊपर जो है वो राय जनी मत करें, वो बिल्कुल मजबूत हाथों में है और वो बिल्कुल इंटैक्ट है और उसको कोई छेड़ नहीं सकता। इसी तरह पाकिस्तान की सालवियत के हवाले से भी हमें जो है बिल्कुल इज्तनाब करना चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान जो है इंशाल्लाह ये है, रहेगा और रहती दुनिया तक रहेगा, और उसको कोई दुनिया की ताकत जो है वो तस्खीर नहीं कर सकती और तकसीम नहीं कर सकती। ठीक है, वैसे शाह खावर साहब, ज़ाहिर है आप लीगल एक्सपर्ट है, लेकिन जो सियासी मामलात हैं उन पर भी आपकी नज़र रहती है। तो सर, पॉलिटिकली मामलात कहाँ जाते देख रहे हैं? एक तरफ इमरान खान साहब हैं कि मैं ना मानूं की पॉलिसी पर गामजन है, गवर्नमेंट कह रही है कि बहुत सारे मामलात पर हम एक ग्रैंड डायलॉग करते हैं। ठीक है, जो सियासी हमारी लड़ाई है वो अपनी जगह, लेकिन इस वक्त मईशत के हवाले से दीगर जो इस वक्त अदम इस्तेहकाम के मामलात हैं, मुल्क इस वक्त इस सारी सूरत हाल का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। लेकिन इमरान खान साहब हैं कि जाहिर है उनकी जानिब से कहा गया पहले आप इलेक्शन की डेट अनाउंस करें, उसके बाद हम बात करते हैं। तो आपको लगता है कि कुछ टाइम के लिए जो पॉलिटिकल डिफरेंसेस हैं उनको साइड पर रखकर मुल्की मुफाद के बारे में भी सोच लेना चाहिए हमारी पॉलिटिकल जमातों को? जी सोनिया, बिल्कुल आपकी बात से मैं मुत्तफिक हूँ। देखिए, ये जो गिरफ्तार करने की या मुकदमात करने की जो अगर उन्होंने ऐलान किया, इससे तो बिल्कुल इज्तनाब करें, ये बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि इससे जैसे मैंने पहले कहा कि सियासी अदम इस्तेहकाम जो है वो ज्यादा बढ़ेगा और दूरियां बढ़ेगी, जो कि हमारा मुल्क मुताबिल नहीं हो सकता। हम बड़े बड़े मसाइल का शिकार है। मैं ये समझता हूँ कि गिरफ्तारियों के चक्रों में पड़े बगैर गवर्नमेंट को, प्राइम मिनिस्टर को और जितने उनके कोलिशन पार्टनर्स हैं, उनको ज्वाइंटली प्रेस कॉन्फ्रेंस करके उनको इमरान खान साहब को
اور ان کے اتحادیوں کو, یا اتحادی تو اب نہیں ہے ان کے ساتھ, ان کو ریکویسٹ کرنی چاہیے کہ آپ آئیں, آپ پارلیمنٹ میں حصہ بنیں, آپ نیشنل اسمبلی میں واپس آئیں, اور اپنا جو ریکویسٹ ایک تو کردار متعدد ہے بار کر جمہوری, چکے ہیں, لیکن عمران خان صاحب ہیں کہ اپنے جو ان کے مطالبات ہیں ان سے 1 انچ بھی شاخاور صاحب پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ایک ہی صورت میں بات کریں گے. آج شیخ رشید صاحب نے بھی یہ بات کی ہے کہ چاہے جو بھی معاملات ہوں ہم ایک ہی صورت میں بات کریں گے جب تک کہ الیکشن کی ڈیٹ اناؤنس نہیں ہو جاتی, جب تک ہمارے جو مطالبات ہیں ان کو تسلیم نہیں کیا جاتا. بہرحال بہت بہت شکریہ شاخاور صاحب, آپ لیگل ایکسپرٹ ہیں, معاملات پر بھی آپ کی نظر ہوتی ہے, آپ نے وقت دیا. ناظرین مختصر بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے. اسٹے ود اس. شیلا رضا صاحبہ سینئر رہنما پاکستان پیپلز پارٹی کی ہمیں جوائن کر چکی ہیں. بہت شکریہ شیلا رضا صاحبہ آپ کے وقت کا بھی. شیلا رضا صاحبہ اسی سے ہی آغاز کر لیتے ہیں. آج چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی نے بڑی واضح طور پر کہا کہ ایٹمی پروگرام پر من گھڑت تبصروں سے گریز کیا جائے, اور ہم نے دیکھا کہ مختلف وقتوں میں جو ہماری سیاسی جماعتیں اپنے اپنے ذاتی مفاد کے لیے ملکی مفاد کے حوالے سے بات کرتی رہی, اور ہمیشہ ہم نے دیکھا کہ عسکری قیادت کا یہی دو ٹوک موقف رہا ہے. تو کیسے دیکھتی ہیں نیوکلیئر صلاحیت ہمارے وطن کی ضامن ہے, اس طرح کے تبصرے سے گریز ہونا چاہیے تمام سیاسی جماعتیں اور جو بھی لوگ اس پر تبصرہ کرتے ہیں, لیکن بہرحال سوال میں نے پھر بھی سمجھ لیا, لیکن آپ سے پہلے جو بات کر رہے تھے مجھے بالکل نہیں پتا کون تھے, کس نے بات کی. بہرحال میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ انسان کو یہ سمجھنا چاہیے, اگر وہ اپنے آپ کو سیاستدان بھی کہتا ہے, کہ وہ کیا بات کر رہا ہے. اور پاکستان کی جوہری پروگرام پہ آپ بات کر رہے ہیں, ایٹمک پروگرام پہ آپ ان لوگوں کے سامنے بات کر رہے ہیں کہ جس پارٹی کے سربراہ کو جو ہے اس کی وجہ سے پھانسی دے دی گئی, جس کی حکومت اس لیے ہٹائی جاتی رہی, فریجائل جمہوریت دی گئی کہ اس میں بھی جو ہے وہ میزائل ٹیکنالوجی دے دی. یا آپ اس پارٹی کے بارے میں بات کر رہے ہیں جس نے لوگوں کو یہ ثابت کیا کہ ہم ایٹمک پاور ہیں, اور اس نے جو ہے بلاسٹ کر کے یہ بتا دیا کہ ہم ایٹمک پاور ہیں. اس کے بعد کوئی گنجائش نہیں بنتی کہ آپ بے وقوفوں کی طرح کھڑے ہوں اور کھڑے ہو کر آپ یہ کہیں کہ ایٹمک پاور جو ہے وہ ہمارے اثاثے جو ہیں وہ غیر محفوظ ہاتھوں میں ہیں اور یہ ہیں, اور پھر اس کے بعد پاکستان کے اوپر حملہ کر دیں کہ پاکستان کے 3 ٹکڑے ہو جائیں گے, فلانا ختم ہو جائے گا. میں سمجھتی ہوں کہ یہ باتیں جو ہیں ان کو بہت سنجیدہ لینا چاہیے. ایسے شخص کو اگر آپ گرفتار نہیں کر سکتے, اس میں مقدمہ نہیں بنوا سکتے, دیکھ رہے ہیں کہ کہیں نہ کہیں سے اس کا مسئلہ ہے, تو دماغی علاج ہی کہہ دیں. جنرل صاحب میں آپ کا یہاں پر شکریہ ادا کروں گی, اور شیلا رضا صاحبہ آپ سے کچھ سیاسی معاملات پر بات کرتے ہیں. شیلا رضا صاحبہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ حکومت بڑے واضح انداز میں یہ کہہ رہی تھی کہ عمران خان صاحب بنی گالہ آئیں گے, مختلف جو مسبق نون کے رہنما ان کی جانب سے بھی بیان دیا جا رہا تھا کہ ہم ان کو گرفتار کر لیں گے. رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی کہا ہے کہ وہ پہنچیں گے تو انہیں گرفتار کر لیا جائے گا جب جو ہی ان کی جو راہداری ضمانت ہے وہ ختم ہوگی. تو کوئی ارادہ ہے عمران خان صاحب کو گرفتار کرنے کا, اور اگر گرفتار کیا جاتا ہے تو آپ کو نہیں لگتا کہ جو سیاسی عدم استحکام ہے وہ مزید بھی بڑھ سکتا ہے, کیونکہ وہ بھی رد عمل دے چکے ہیں کہ عمران خان صاحب کی گرفتاری ریڈ لائن کراس کرنا ہوگی. دیکھیے عمران صاحب کی قیادت میں جو کچھ ہوا, اور اس سے پہلے کے جو مقدمات ہیں, ایک عام شہری تو اس پہ گرفتار ہو جاتا نا. اور عمران صاحب کو خود بھی یہ سمجھنا چاہیے کہ وہ یہی کہتے تھے کہ ایک امیر آدمی جو ہے اگر یہ سب کرے تو وہ گرفتار نہیں ہوتا ہے, اور ایک عام آدمی گرفتار ہو جاتا ہے. تو اگر عمران خان صاحب ایک بڑی پارٹی کے سربراہ ہو کر نقص امن کر رہے ہیں, اداروں کے بارے میں غلط باتیں کر رہے ہیں, تو پھر ان کا علاج تو ہونا چاہیے نا. یا یہ کہہ کے کہ ان کے ساتھ اتنے لوگ ہیں, جتھا بند ہیں اور حملہ کر دیں گے, ان کو چھوڑ دینا چاہیے. تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ ان کو بھی قانون کا احترام کرنا ہے اور قانون کے احترام میں ہی آگے بڑھنا ہے.
यानी कि पार्टी के अंदर या जमात के अंदर ओवरऑल गवर्नमेंट के अंदर ये सोच मौजूद है कि इमरान खान साहब को आने वाले दिनों में गिरफ्तार किया जा सकता है, जैसा कि कहा जा रहा है वज़ीर दाखिला की जानिब से कि जो ही उनकी राहदारी जमानत खत्म होगी उन्हें गिरफ्तार किया जाएगा। बहरहाल मुख्तसर ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, दीगर मौज़ूआत करेंगे। शैला रज़ा साहिबा हमारे साथ मौजूद होंगी, स्टे विद अस। खुशामदीद शैला रज़ा साहिबा, गुज़िश्ता रोज़ हमने देखा कि प्राइम मिनिस्टर का बयान आया, उन्होंने कहा कि इस वक्त जो सियासी मुआशी अदम इस्तेहकाम है इसके लिए ग्रैंड डायलॉग जो है वो होना चाहिए तमाम जो सियासी जमातें उनके दरमियान। तो हमने देखा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस पर मौक़िफ़ ये कि पहले इलेक्शन की तारीख दी जाए, अगर तारीख नहीं आती तो फिर किसी किस्म का कोई डायलॉग, कोई बातचीत नहीं होती। तो ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बगैर ग्रैंड डायलॉग क्या कोई काबिल अमल होगा? क्योंकि इस वक्त जो सूरत हाल है, एक तरफ सियासी अदम इस्तेहकाम है, मुआशी अदम इस्तेहकाम अलग है, एक तरफ गवर्नमेंट के लिए ये चैलेंजेस है, दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो एहतजाजी सियासत है वो भी एक चैलेंज है, क्योंकि उन्होंने कहा है कि महंगाई के खिलाफ हम मुल्क गीर एहतजाज करेंगे। बहुत शुक्रिया आपका। सबसे पहले तो मैं ये कहती हूँ कि जो पॉलिटिकल पार्टी डायलॉग पे यकीन नहीं रखती वो पॉलिटिकल नहीं है। वो कोई सी भी पार्टी हो सकती है लेकिन पॉलिटिकल नहीं है। दूसरी बात मैं आपसे ये कहना चाहती हूँ कि ये बहुत संजीदा बात है जिसको मैं देख के कहूँगी कि देखिए $1 अरब IMF से लिया गया। जब लिया गया तो उसकी कुछ शराइत होंगी, उस शराइत के मुताबिक जो है वो आपको पेट्रोलियम मसनूआत पर हर माह 4 रुपए फी लीटर पेट्रोलियम लेवी बढ़ानी थी। ये पीटीआई हुकूमत के दौर में होना था। पीटीआई हुकूमत ने एक तो पेट्रोलियम लेवी का इजाफा नहीं किया पर लीटर पे, दूसरे सेल्स टैक्स ज़ीरो कर दिया। मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि ये माहदे के तहत पाकिस्तान को गुज़िश्ता साल 5 नवंबर, 1 दिसंबर और रवां साल 1 जनवरी पेट्रोल और डीज़ल पर 4 रुपए फी लीटर लेवी बढ़ानी थी। इन्होंने वो नहीं बढ़ाई। अब IMF की वेबसाइट पर जो दस्तावेज़ात हैं उनके मुताबिक पाकिस्तान ने पेट्रोलियम लेवी बढ़ाने की यकीन दहानी 17 दिसंबर 2021 को कराई थी। इस दस्तावेज़ में दस्तखत भी साबिक गवर्नर स्टेट बैंक और साबिक वज़ीर ख़जाना शौकत तरीन ने हैं, जो 4 फरवरी को किए गए। इसके बाद पाकिस्तान को $1 अरब से ज़ायद किस्त का इजरा कर दिया गया, लेकिन इस माहदे पे अमल नहीं हुआ। अब आप ये देखिए कि IMF के साथ माहदे पर अमल दरामद यकीनी बनाएंगे तो आप और आगे बढ़ सकेंगे ना, और जिसके लिए मज़ीद कर्ज मिलना था। अब दोस्त ममालिक भी जो हैं उन्होंने भी जो है पाकिस्तान के लिए कर्ज़ों को जो देना है वो IMF की शर्त से मशरूत कर रखा है। तो एक तो आप IMF के पास जाएं, उनसे सख्त तरीन शराइत करें और उससे मुकर जाएं। उनकी वेबसाइट पे ये मौजूद है। तो एक तो ये इमरान खान को समझना होगा कि पाकिस्तान के अवाम इतने बेवकूफ़ नहीं हैं। उनकी कॉल्स जो हैं वो फेल हुई, चाहे वो लॉन्ग मार्च की थी, चाहे इसके बाद इन्होंने एक अभी कॉल दी थी फ्राइडे को, वो भी। और इसके बावजूद कि पूरा शोर मचा हुआ है कि ये गिरफ्तार होंगे, कुछ होंगे, कोई मुजाहरा देखने में नहीं आ रहा। इतनी अकल हर पाकिस्तानी रखता है कि 40-50 दिन जिस हुकूमत के हुए हों वो कोई मायदा नहीं कर सकती है। आपने मायदा जो किया, जिसकी वेबसाइट पे मौजूद है IMF की, आपने उसको पूरा नहीं किया। पाकिस्तान को आप डिफ़ॉल्ट कर देते और उसको संभाला है नई हुकूमत ने आके। आपके जो इत्तेहादी थे उन्होंने आपको छोड़ा है, बेजार होके छोड़ा है, और इसीलिए छोड़ा है कि आप उनसे भी डायलॉग नहीं करते थे। विद इन द गवर्नमेंट आपके कोई बातचीत की रवादारी नहीं थी। अपने आप को एक डिक्टेटर समझते हैं और ये समझते हैं कि ये कोई ऐसी सुपरमैन किस्म की चीज है कि जो बात करेंगे तो ठीक है, लेकिन शैला राइज़ा साहिबा और वो सबको मानना होगा। तो मुल्क इस तरह नहीं चलते। ठीक है शैला रज़ा साहिबा, ये बात आपकी दुरुस्त है कि ज़ाहिर IMF के साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुआहदा करके आई थी, फिर मुआहदे से मुकर गई, फिर सब्सिडीज दे दी गई, और आपकी हुकूमत जब आई तो ज़ाहिर है अगर आप नई पेट्रोल प्राइसेस बढ़ाते, सख्त मुआशी फैसले ना करते तो मुआशी सूरत हाल मज़ीद अबतरी की तरफ जा रही थी। लेकिन अभी सूरत हाल जो भी है, आपने सख्त मुआशी फैसले कर लिए, चाहे इसकी जो जिम्मेदारी है वो पिछली हुकूमत पर जाती है, लेकिन इस वक्त आपको नहीं लगता कि हुकूमत में आप हैं और सवाल अवाम आपसे करेगी?
کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جس انداز سے مہنگائی بڑھ رہی ہے تو الٹیمیٹلی ذمہ دار جو بھی ہو، موجودہ جو گورنمنٹ ہوتی ہے، عوام تو اسی کو ذمہ دار سمجھے گی، تو یہ آپ کے لیے مشکل نہیں ہو جائے گا؟ ہم نے عوام کے سامنے ہر چیز رکھ دی ہے، اور کوئی بھی سیاسی جماعت اتنی بے وقوف نہیں ہوتی کہ 1.5 سال رہ گیا ہو ایک ایسی حکومت جس کو ہٹانے کے بعد سیاسی جماعتوں کے حصے میں یہ بات آ رہی ہو کہ انہوں نے مہنگائی کر دی. ہم نے یہ ذمہ داری اٹھائی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارا مقصد جو ہے وہ پاکستان ہے اور پاکستان کی عوام ہے، کہ آج ہم نے مشکل اگر دیکھی ہے تو ہم نے یہ لوگوں کو بتایا ہے کہ یہ عمران خان کو عمران خان کی جیسے ان کی IMF کی ویب سائٹ پہ دیکھیں تو ہمیں معلوم ہے کہ ہم نے یہ تکلیف اٹھائی ہے، ہم نے یہ ان کی گند کا ٹوکرا اپنے سر پہ رکھا ہے. لیکن آپ مجھے ایک بات بتائیں، ہماری سیاست پاکستان کے لیے ہے نا. اگر پاکستان ڈیفالٹ ہو جاتا تو کہاں ہماری سیاست جاتی؟ عمران صاحب تو ایک نرالے سیاستدان ہیں، وہ کہتے ہیں میں نے کوئی ٹھیکہ تھوڑی لے رکھا ہے. ہم نے تو اتنا ٹھیکہ لے رکھا ہے کہ ہم نے پاکستان کی سرحدوں کو مضبوط بنایا، ایٹمک پاور دے کے. اس کے لیے ہمارے قائد کی جان چلی گئی، لیکن انہوں نے اس کو کہا کہ میں اپنے پاکستان کے لیے کر رہا ہوں. انہوں نے پاکستان کے عوام کا خیال کر کے آئین دیا جو ان کے حقوق کی ضمانت ہے. ہم نے تو ٹھیکہ لے رکھا ہے کہ ہم نے میزائل ٹیکنالوجی دی، اور ہم نے ٹھیکہ دے رکھا ہے کہ دوسرے وزیر اعظم نے جو ہے وہ ایٹمک بلاسٹ کر کے یہ بتایا کہ ہماری طرف میلین آنکھ سے مت دیکھنا. تو عمران صاحب نے تو ٹھیکہ بھی نہیں لے رکھا. ان کو تو بس ایک ہی فکر تھی، اور وہ یہی تھی کہ ہیرے کی انگوٹھی 3 قیرات کے بجائے 5 قیرات کی ہو، اور گھڑی جو ہے وہ اتنے کی ہو، تالے کھلتے چلے جائیں گے. صحیح ہے. اچھا شیلا رضا صاحبہ یہ بتائیے کہ اب آگے 1.5 سال کا عرصہ آپ کو نہیں لگتا کہ اب عوام کو ریلیف دینا آپ کے لیے مشکل ہو جائے گا، کیونکہ IMF کی شرائط کڑی ہیں، اور آگے ظاہر ہے انٹرنیشنلی بھی ایک جو سچویشن بنی ہوئی ہے، عالمی مارکیٹ میں جو مہنگائی ہے، جو چیزیں ہم امپورٹ کرتے ہیں ان پر تو آپ عوام کو کسی صورت سبسڈی دے نہیں سکتے. تو 1.5 سال کے اندر بھی صورتحال آپ کو لگتا ہے کہ کسی حد تک آپ بہتری اس میں لا سکیں گے تمام جماعتیں مل کر، اور پھر آگے 2023 کے الیکشن میں عوام کو مطمئن کر پائیں گے؟ میں نے آپ سے ابھی کہا کہ جو دوست ممالک ہیں وہ بھی یہی دیکھ رہے تھے کہ پاکستان جو ہے IMF کی شرائط پوری کرتا ہے یا نہیں. اس کے بعد وہ تیار ہوئے ہیں جب ہم نے یہ شرائط پہ عمل کرنا شروع کیا ہے. میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ چائنا سے جو سی پیک ہوا تھا، تو کسی ملک سے جب معاہدہ کوئی ملک کرتا ہے تو اس کی کچھ شرائط ہوتی ہیں. آپ نے وہ بھی کھول کے IMF کے سامنے رکھ دیا اور سی پیک کو سلو کر دیا. چائنا نے آپ سے کتنی ناراضگی کا اظہار کیا ہے، لیکن بہرحال اب جو ہے وہ ہم پاکستان کو اس جگہ پر لے آئے ہیں کہ دوست ممالک بھی دیکھ رہے ہیں، اور وہ یقیناً کہ قرضے کی جو ایک سہولت ہے وہ ہمیں ملے گی، اور ہم اپنے عوام کو ریلیف دے کر ایک صحیح سمت کریں گے. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ. پیپلز پارٹی کی سینئر رہنما شیلا رضا صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھی. ناظرین پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں، اور ہمیں پروگرام میں جوائن کیا ہے مذہبی اسکالر ڈاکٹر راغب نعیمی صاحب نے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کے وقت کا. ڈاکٹر صاحب، ہم نے دیکھا کہ بھارت جو ہے وہ مسلمانوں کے خلاف ہرزہ سرائی، ظلم و ستم، یہ کوئی نئی بات نہیں تھی بھارت کے اندر، لیکن حالیہ ہم نے دیکھا کہ بھارت میں حکمران انتہا پسند جماعت BJP اور اس کے وزیر اعظم نریندر مودی کے تحت ہم نے دیکھا کہ جو ایک ظلم و ستم کا عرصہ کئی عرصے سے جاری تھا، اور اب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں جو گستاخانہ بیان دیا گیا، اس میں ہم نے دیکھا بھارت کے اندر سے بھی سخت رد عمل سامنے آ رہا ہے. پوری جو امت مسلمہ ہے شدید غم و غصے کا اظہار کیا جا رہا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ اب وقت آ گیا ہے کہ تمام جو مسلم ممالک ہیں وہ یکجان ہو کر، یک زبان ہو کر بھارت کو ایک میسج دیں، پیغام دیں؟ بات صرف مذمتی بیانات تک محدود نہیں رہنی چاہیے، بلکہ ہر طرح سے بائیکاٹ ہونا چاہیے تاکہ بھارت مجبور ہو جائے ایسے گھناؤنے کرداروں کے خلاف جو ہے وہ سخت سے سخت کارروائی کرنے کے لیے. اللہ الرحمن الرحیم. ایک مسلمان کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ، اس کی اپنی جان، اس کے والدین، اس کی اولاد، اس کے مال و اسباب سے بڑھ کر ہے عزت میں، تعظیم میں، توقیر میں. مسلمان اپنی بے عزتی برداشت کر جاتا ہے، اپنے اوپر ہونے والے مظالم کو برداشت کر جاتا ہے، لیکن کوئی بھی ایسا واقعہ اور معاملہ جس کا تعلق اس کے پیارے حبیب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات گرامی کے ساتھ ہے، اسے کسی بھی صورت میں برداشت نہیں کر پاتا. ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ اسلام اور اسلام کے ماننے والوں اور اسلام کا کلمہ پڑھنے والوں کے ساتھ
ہندوؤں کی اور ہندو حکومت کی پچھلے کئی سالوں سے مسلسل ظلم و ستم کی ایک طویل داستان لکھی جا رہی ہے، اور اس کا کلائمیکس اب اس صورت میں ہمارے سامنے آ رہا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو کہ جانے کائنات ہیں، جو کہ مسلمانوں کی ایمان کی بنیاد ہیں، ان کے اوپر، ان کے ذات گرامی کے اوپر نہ صرف حرضہ سرائی کی گئی، کیچڑ اچھالا گیا اور مسلمانوں کے جذبات کو اس کے ذریعے سے مجروح کیا گیا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ مسلمانوں کے جاگنے کے لیے یہ معاملہ کافی ہو جانا چاہیے، اور مجھے تو حیرت اس بات پہ ہے کہ ہمارے ہاں بڑے بڑے چینلز موجود ہیں، ان کے بڑے بڑے میڈیا نیٹ ورکس ہیں جو پوری دنیا کی خبروں کو چیک کرتے ہیں۔ یہ معاملہ کوئی 2-4 دن پہلے کا نہیں ہے، 7-8 دن پہلے کا معاملہ، اور مجھے بڑی حیرت ہے کہ پاکستان میں اس کے بارے میں نیوز بڑی دیر سے بریک ہو رہی ہے۔ عرب دنیا تو پچھلے 2-3 دن سے اس معاملے کو بہت وضاحت کے ساتھ بیان کر رہی ہے، اور عرب دنیا میں اس کے اوپر بہت زیادہ رنج و غم اور غصہ پایا جا رہا ہے۔ کبھی پاکستان کی مثال ہمارے سامنے ہوتی تھی کہ پاکستان پوری دنیا میں اس قسم کے ہونے والے واقعات میں سب سے پہلے اپنا رسپانس دیتا تھا، سب سے پہلے احتجاج ریکارڈ کرواتا تھا، لیکن اس دفعہ اہل عرب اس معاملے کے اندر بہت آگے نکل گئے ہیں، اور ان کی طرف سے جو سننے کو مل رہا ہے بہت اچھا۔ ٹھیک ہے، بس سر پاکستان کی جانب سے بھی اس پر شدید رد عمل آیا، شدید احتجاج کیا گیا، بھارتی ناظم الامور کو دفتر خارجہ طلب کیا گیا، احتجاجی مراسلہ تھمایا گیا اور واضح کیا گیا کہ اس طرح کے بیانات جو ہیں وہ کسی صورت قابل قبول نہیں ہوں گے۔ بہرحال بہت بہت شکریہ، ہمارے ساتھ مذہبی اسکالر ڈاکٹر راغب نعیمی صاحب موجود تھے۔ ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام، فیڈ بیک ضرور دی، اگلے پروگرام تک اجازت دیجیے، خدا حافظ۔